डेढ़ महीना मुश्किल से हो रहा है, डेढ़ महीना भी नहीं हुआ, फरवरी का ही बात है, 13 फरवरी को गालिबन जमियतुल उलमा हिंद का मौलवी है, मुफ्ती है, जिसका नाम है मुफ्ती इलियास। उसने एनडीटीवी पर एक इंटरव्यू दिया, आप तक आया होगा। आइए वो इंटरव्यू में क्या कहता जरा सुनिए। जमात उलेमा के मुफ्ती मोहम्मद इलियास ने एक हैरान करने वाला बयान दिया है। अयोध्या में मोहम्मद इलियास ने कहा कि भगवान शंकर मुस्लिमों के पहले पैगंबर हैं और इस बात को मानने में मुसलमानों को कोई गुरेज नहीं है। जमात उलेमा 27 फरवरी को बलरामपुर में कौमी एकता का कार्यक्रम करने जा रहा है और इसी कार्यक्रम में अयोध्या के साधु संतों को भी आमंत्रित करने के लिए एक प्रतिनिधिमंडल फैजाबाद आया, जहां मुफ्ती इलियास ने यह बयान दिया। वो समझते हैं कि हमारा धर्म जो है वो मक्के मदीने से आया है, गलत है ये। हमारा लोग समझते हैं कि हमारा धर्म मक्का मदीने से आया है, ये बोलता गलत है, मक्का मदीने से नहीं आया है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम सुन्नियों का मजहब मक्का मदीने ही वाला है, मगर इसका धर्म कहां से आया, इसी से सुन लीजिए। इलियास ने यह बयान दिया। वो समझते हैं कि हमारा धर्म जो है वो मक्के मदीने से आया है, गलत है ये। हमारा धर्म की शुरुआत यहीं हिंदुस्तान से हुई है। शंकर जी लंका में आए थे, ये वो हमारे धर्म के इस्लाम धर्म के सबसे पहले प्रॉफिट हैं, वो हिंदुस्तान में आए थे। ये हमारा जन्मभूमि भी है, हमारा धर्म भूमि भी है, इसलिए हमको उससे प्यार है। सारे जहां से अच्छा है दोस्त हमारा, हर मानव जो है हमारा भाई है। शंकर और पार्वती अभी बहुत दूर हो, शंकर और पार्वती, हाँ शंकर जी हमारे बाप हैं, शंकर कहिए, चाहे उनको आदम कहिए, चाहे मनु कहिए, लेकिन एक वास्तविकता है और इसको दृढ़ विश्वास से कहा जा सकता है। इस पर शब्दों में कह रहा हूं मैं कि इसमें कोई शंका नहीं है और कोई शंका नहीं कर सकता है कि एक नर और नारी से मानव मात्र को ईश्वर ने पैदा किया है। ये वास्तविक आधार हमारे दिलों से निकल गए हैं, कार्बन आ गया है, उसको साफ करना पड़ेगा और दिलो दिमाग पर इसको बिठाना पड़ेगा, जब ये कौमी यकजहती कायम होगी। कहता है शंकर आदम बोल दीजिए या मनु बोल दीजिए, ये असल में जाहिल मुफ्ती है। इसको ये भी नहीं मालूम कि शंकर और मनु में बहुत फर्क है। शंकर और मनु में खुद हिंदुओं ने इसके बयान पर टिप्पणी करते हुए कहा कि पागल मालूम होता। वजह यह है कि हिंदू धर्म के एतबार से खुद शंकर जो है वो भगवान के रूप में नहीं है, बल्कि ईश्वर के रूप में। भगवान और ईश्वर में फर्क है इनका। शंकर अवतार नहीं लेता इनका, शंकर खुदा के रूप में माना जाता है इनका, माज़अल्लाह। तो ये खुद नहीं मानते कि शंकर से औलादे पैदा हुई, ये मानते हैं कि ब्रह्मा से औलादे निकली। ब्रह्मा का पहला पुत्र है मनु, मनु से 10 ऋषि निकले और 10 ऋषियों से फिर ये संसार फैला। तो हिंदू धर्म खुद नहीं मानता कि शंकर से जो है इंसान पैदा हुए, लेकिन ये कहता नहीं, शंकर बोल लो या आदम बोल दो, एक ही बात है। हमारी माँ पार्वती जी है और बाप शंकर है। मैं कहता हूं ये बाप तुझे मुबारक हो, आदम हमारे बाप है, ये बाप हमें मुबारक हो। हमारे वालिद आदम हैं जिनका जिक्र कुरान ने बयान किया। ये कुरान और हदीस छोड़कर अपने अकल के घोड़े दौड़ाते, मगर चूंकि जाहिलों का तबका बन गया है, इनको खुद हिंदू धर्म के बारे में नहीं मालूम। मनु जो है, मैंने कहा कि मनु से इंसान पहले, शंकर से इंसान नहीं निकले। कहां मिलता है ये? आइए उसके लिए भी दलील दे दूं, हालांकि देने की जरूरत नहीं, ये मनुस्मृति है मेरे पास, हिंदू का सबसे बेसिक ग्रंथ। मनुस्मृति के अंदर ये खुद लिखा हुआ है कि ऋषि मनु से सब पैदा हुए। ऋषि मनु ब्रह्मा का पहला पुत्र। 3 भगवान है इनके, ब्रह्मा, विष्णु और शंकर महादेव, लेकिन ये कह रहा है कि वो है। तो अंदाजा लगाइए बहरहाल कि ये मौलवी इलियास साहब है जिन्होंने नौजुबिल्लाह मिन ज़ालिक कहा कि शंकर जो थे वो नबी थे, उनसे सारे इंसान पहले, हमारे बाप है और हमारा जो मजहब है वो मक्का मदीने वाला नहीं है, यहीं से निकला है। तो आप देख लीजिए ताल्लुकात किससे। और यही वजह है कि एक मौलवी साहब गुजरे, नागपुर के थे, ये मर गए। इनका नाम है मौलवी अब्दुल करीम पारिक साहब। पद्म भूषण अवार्ड मिला था इनको, बीजेपी हुकूमत ने दिया था। अंदाजा लगा लें आप कि जब इन मौलवियों को ऐसी कमिटियां, ऐसी पार्टियां अवार्ड देती है तो इनसे ताल्लुक क्या होंगे इनके, बड़े गहरे रवाबी थे इनके।
یہ مر گئے فی الحال. اور یہ کون تھے؟ ابو الحسن علی ندوی کے خلیفہ ہے، جو ندوہ کا سب سے بڑا شیخ الحدیث مانا جاتا تھا، اس کے مرید اور خلیفہ ہے. کئی کتابیں لکھا. یہ کتاب لکھی انہوں نے، اس کا نام ہے انسانیت کے نام امن کا پیغام. یہ چھوٹا سا کتاب کیا جو میرے ہاتھ میں موجود ہے، انسانیت کے نام امن کا پیغام. یہ کب لکھا؟ جب ناگپور میں 1985 کے اندر، 1995 میں معاف کیجیے گا، 1995 میں کانچی کام کٹی پیٹم کے شنکراچاریہ وجین سرسوتی آئے ہوئے تھے. یہ ان کا برتھ ڈے منانے پہنچے. اور یہ وہ جماعت ہے جن کے نزدیک نبی کا میلاد منانا ناجائز ہے، لیکن پنڈت جی کا برتھ ڈے منانا جائز ہے. پنڈت جی کا برتھ ڈے منانے پہنچے. ناگپور یونیورسٹی کے گراؤنڈ میں پروگرام تھا، وہاں انہوں نے وجین سرسوتی کی تاریخ میں تقریر کی. بڑے لمبے چوڑی تقریر ہے، وہ تقریر ابھی سنانا مقصد نہیں، اس کا ایک حصہ سنا رہا ہوں جو انہوں نے کتاب میں چھاپ دیا. صفحہ نمبر 10 ہے اس کا. کیا کہتے ذرا سنیے. صفحہ 10 پہ کہتے ہیں، ہندوستان کی جو دھرتی ہے اس میں نے شنکراچاریہ جی کے مزاج کو اور ان کے بھلے برتاؤ کو دیکھا ہے. میں جب پہلی مرتبہ ان کے ہاں گیا، دنیا انسانیت کے مشہور ترین عالم دین حضرت مولانا علی میاں صاحب مدظ اللہ علی ہمارے ساتھ تھے، اور ایک اچھا قافلہ تھا. ہماری نماز کا جب وقت ہو گیا تو مہاراج سے ہم نے کہا کہ نماز کے بعد بات ہو تو اچھا ہے. تب مہاراج نے ہماری نماز کا انتظام کانچی کام کوٹی پیٹھم میں آشرم کے اندر کیا. وہ نماز ہم نے اس حال میں پڑھی کہ ہماری آنکھیں آنسوؤں سے پر تھی. کہتے کہ وجین سرسوتی جی سے ہم ملنے گئے، اذان ہونے لگی تو وجین سرسوتی جی نے کیا کیا؟ آشرم میں ہی ہمارے لیے نماز کا انتظام کر دیا. اور جب انتظام کیا تو ہم نے وہاں نماز کیسے پڑھی؟ شنکر آچاریہ کے آشرم میں، کہ ہماری آنکھیں آنسو سے پر تھی. گویا یہ سوچ رہے تھے کتنی مقدس جگہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں. جذبات میں رو رہے تھے. مسجد میں نہیں روئے ہوں گے کبھی، مگر آشرم میں رو رہے تھے. اور آگے پھر کیا توہین کی ذرا سن لیجئے. یہ ہے وہ فرقہ کہ جن کا اسلام و مذہب سے تعلق ہی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں دیوبندی اور تبلیغیوں کو تو صرف اسی پر سمجھ لینا چاہیے کہ صاحب تمہارے مولوی خود کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مذہب مکے اور مدینے والا نہیں ہے. جب خود تمہارا، اب ہو سکتا ہے کچھ چالاک ہے بھائی، وہ مولوی نے کہا ہمارا اس سے کیا تعلق. میں نے کہا رشید احمد گنگوئی صاحب بھی کہہ رہے ہیں اچھے لوگ تھے. مولوی ابو اعلیٰ مودودی بھی آپ کی جماعت سے ہی نکلے ہوئے، وہ کہہ رہے تھے کہ نبی اور رسول ہو سکتے ہیں. تو آپ کا تو یہ سلسلہ نسب پورا پہلے سے چلا آ رہا ہے، آپ کس کس کا انکار کریں. اب آئیے کریم باریک صاحب آگے کیا کہتے ہیں. کہتے ہیں میں یہ کہنے میں کوئی حرج نہیں سمجھتا کہ اسلام نے کبھی بھی زبان کی چھوت چھات کو قبول نہیں کیا. جو نماز کا لفظ آپ سنتے ہیں، میں شنکراچاریہ جی مہاراج کی موجودگی میں بڑے احترام کے ساتھ کہتا ہوں کہ نمو سے نماز نکلا ہے. معاذ اللہ استغفر اللہ. نماز انہوں نے کہاں سے لی؟ نمو سے. اوم نمو نمو جو بولتے ہیں نا، تو ایک جو مر گیا ان کی جماعت کا وہ بول گیا کہ نمو سے نماز نکلی. جو زندہ ہے وہ بولتا ہم اسی کی اولاد ہیں. تو ان کی نماز بھی مدینے والی نہیں. تب میرے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ جماعت جو یہ نماز کا ڈھنڈورا لے کے پھر رہی ہے، یہ کون سی نماز ہے؟ نمو والی کہ نبی والی؟ میں بڑا معذرت خواہ ہوں کہ میری آواز کل سے بہت بیٹھی ہوئی. اگر آواز کھلی ہوتی تو آج کا موضوع اتنا زبردست تھا. میں اس میں بہت کچھ بولنا چاہ رہا ہوں لیکن میرا گلا اجازت نہیں دے رہا ہے. ہاں میں اب جیسے بھی انداز میں بول رہا ہوں، حالانکہ گلے میں بڑی تکلیف ہو رہی ہے. 2 دن سے آواز بڑی بیٹھی ہوئی ہے، مسلسل تقریریں ہو رہی ہے. بہرحال آپ اس مکروہ کراہت آواز میں بھی آپ سن رہے ہیں، میں آپ کا شکر گزار ہوں. تو بہرحال آئیے دیکھیے پہلو میں دکھا رہا ہوں کہ ایک طرف نبوت کے دروازے کھلے، غیر نبی کو نبی بنایا گیا، اور بعد میں کیا ہوا؟ اب نماز جیسی عبادت بھی جو نبی نے دی تھی، اور نبی نے کہا تھا صلو کما رأیتمونی اصلی، نماز ایسی پڑھو جیسے مجھے پڑھتا ہوا دیکھتے ہو. انہوں نے نماز بھی نبی سے نہیں دی، نمو سے دی ہے. تو کس مذہب کے پیچھے جا رہے ہیں آپ لوگ؟